हेलो मेंबर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम अपनी मोस्ट रिपीटेड जनरल नॉलेज क्वेश्चन सीरीज़ का पार्ट 5 सॉल्व करने जा रहे हैं। उम्मीद है आपने पिछला पार्ट देखा होगा और उससे बहुत कुछ सीखा होगा। चलते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 41 है, विच कंट्री हैड इम्पोज्ड जीएसटी टैक्स फॉर द फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री। जीएसटी टैक्स कहते हैं जनरल सेल्स टैक्स। ठीक है, जो भी प्रोडक्ट्स आपके पास आती हैं मार्केट में, जो आप खरीदते हैं, उस पर एक टैक्स लागू होता है जिसे हम कहते हैं जनरल सर्विस टैक्स। ठीक है, पूछा जा रहा है वो कौन सा मुल्क था जिसने सबसे पहले जो है जनरल सर्विस टैक्स, ठीक है, वो लागू किया था। वो था फ्रांस। ठीक है, फ्रांस ने सबसे पहले जो है वो जनरल सेल्स टैक्स जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया था। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। हु इज़ द ऑथर ऑफ पाथवे टू पाकिस्तान। ये बहुत मशहूर बुक है। बहुत से क्वेश्चंस में आपसे बहुत से जो टेस्टिंग सर्विसेज हैं वो ये क्वेश्चन आपसे पूछती हैं। लास्ट टाइम ये क्वेश्चन जिसमें मैं अपीयर हुआ था बज़ाते खुद, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि हु इज़ द ऑथर ऑफ पाथवे टू पाकिस्तान। चौधरी रहमत अली, चौधरी खलीकुज़्ज़मा, के अज़ीज़ और अल्लामा इकबाल। तो आपका जो इसका सही आंसर है, ये बुक लिखी थी चौधरी खलीकुज़्ज़मा साहब ने। ठीक है, आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मोहतरमा फातिमा जिन्ना ज्वाइन मुस्लिम लीग इन विच ईयर। लाइक आपसे एक उसका साल पूछा जा रहा है कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने किस सन में जो है वो मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी। 1940, 1937, 1930 और 1916। तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने 1937 के अंदर जो है मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी। और एक दूसरा क्वेश्चन इससे रेलेवेंट पूछा जाता है कि व्हाट वाज द प्रोफेशन ऑफ फातिमा जिन्ना। तो प्रोफेशन के लिहाज से मोहतरमा फातिमा जिन्ना एक क्या थी, डेंटिस्ट। ठीक है, ये भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ। हु प्रिपेयर्ड द पीरपुर रिपोर्ट। ठीक है, पीरपुर रिपोर्ट जो है वो किसने जो है वो लिखी थी। ऑप्शंस हमारे पास हैं सैयद मेहदी, अल्लामा इकबाल, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और मौलाना मोहम्मद अली जौहर। तो जो पीरपुर रिपोर्ट थी ये सन 1938 में लिखी गई थी। ठीक है, आपसे ईयर भी पूछा जा सकता है। अब लिखी किसने थी, इनमें से सैयद मेहदी साहब ने ये रिपोर्ट लिखी थी और इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा था जो हमारा सब कॉन्टिनेंट की एक आज़ादी की तहरीक थी उस पर। और ये 1938 में पीरपुर रिपोर्ट जो है वो पब्लिश्ड हुई थी। When did कायद आज़म met गांधी फॉर द फर्स्ट टाइम। जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब थे वो गांधी साहब से पहली दफ़ा किस सन में जो है वो मिले थे। 1906, 1909, 1913, 1916। तो आप ये बात अपने जहन में रखें कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो है 1913 के अंदर जो है वो मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी। तो आप इसे अपने जो ऑप्शन हैं वो इवेल्युएट कर सकते हैं कि इस लिहाज से जो जो 1906 है ये ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं हो सकता। 1909 भी नहीं हो सकता, 1913 भी नहीं हो सकता। जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फर्स्ट टाइम जो है गांधी साहब से मिले थे वो 1916 के अंदर मिले थे। और 1916 में एक और मशहूर वाक़या आपको याद होगा, क्या हुआ था, लखनऊ पैक्ट हमारा हुआ था। आपसे इस हवाले से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लखनऊ पैक्ट किस साल में हुआ था। तो लखनऊ पैक्ट 1916 में हुआ था और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना गांधी से भी 1916 में पहली दफ़ा मिले थे। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, व्हेन डिड फर्स्ट नॉन पार्टी इलेक्शन हेल्ड इन पाकिस्तान।
जो पहला नॉन पार्टी इलेक्शंस था पाकिस्तान में वो कब हुआ? तो पहला नॉन पार्टी इलेक्शन आपको ये पता होगा कि जनरल ज़ियाउल हक ने जो है इसको करवाया था। और अब आप जनरल ज़ियाउल हक का जो एरा है उसको आप देखेंगे कि जनरल ज़ियाउल हक का एरा स्टार्ट हुआ था अबाउट 1977 के अंदर, और तो ये लॉन्ग लास्टेड था 1988 तक। ठीक है, या एरा जो है वो तो स्टार्ट, अगर टेक्निकली अगर आप देखें तो वो एरा स्टार्ट हो चुका था 1973 के अंदर। ठीक है, जब जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 को तोड़ा गया था और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो है हुकूमत उसकी बरतरफ कर दी गई थी। तो आप यहाँ से ऑप्शंस जो हैं वो इवेल्युएट कर सकते हैं कि ये जो नॉन पार्टी इलेक्शंस हुए थे पाकिस्तान में, ये 1985 के अंदर हुए थे। अब नॉन पार्टी इलेक्शन से क्या मुराद थी कि इसमें कोई पार्टी नहीं थी। ठीक है, इंडिविजुअल जो है वो इलेक्शंस के लिए जो है वो खड़े होते थे। ठीक है, उनको जो है वो इंडिपेंडेंटली आप कह सकते हैं कि वो इलेक्शन हेल्ड हुए थे, यानी इंडिपेंडेंटली हर कैंडिडेट खड़ा हुआ था। और बाद में जब इलेक्शंस हो गए थे तो पार्टी बन गई थी। ठीक है, 1985 में पाकिस्तान में नॉन पार्टी इलेक्शंस हुए थे। क्वेश्चन नंबर 46 के अंदर, व्हेन डिड पाकिस्तान ऑफिशियल नेशनल एंथम अप्रूव्ड इन? ये एनटीएस में, ओटीएस में और एफपीएससी में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, और काफ़ी जो हमारे कैंडिडेट हैं वो इसको अटेम्प्ट गलत करते हैं। वो ये सोचते हैं कि पाकिस्तान 1947 में आज़ाद हुआ तो 1947 में ही ये नेशनल एंथम अप्रूव्ड हो गया होगा। बिल्कुल ऐसा नहीं है। ठीक है, जो नेशनल एंथम ऑफ पाकिस्तान है वो 1954 के अंदर जो है अप्रूव्ड हुआ था। और इसकी अगर स्पेसिफिकली आप डेट देखें, ये अगस्त 13 1954 के अंदर इसको अप्रूव्ड किया गया था। तो इस क्वेश्चन को आप जो है ये जहन में बिठा लें कि 1947 में पाकिस्तान का नेशनल एंथम अप्रूव्ड नहीं हुआ था। दी वाटर अकॉर्ड बिटवीन प्रोविंसेस साइंड इन विच ईयर? ठीक है, जो पानी के हवाले से जो है एक जो हमारा पैक्ट साइन हुआ था बिटवीन द प्रोविंसेस पंजाब, सिंध, केपीके एंड बलूचिस्तान, कि किस सूबे को कितना पानी मिलेगा और किस मकदार में मिलेगा, तो वो कब साइंड हुआ था? तो इसमें भी हम सब ये सोचते हैं कि 1960 में हमारा जो है एक साइंड हुआ था, जिसको हम कहते हैं आज की मशहूर तारीख में कि वाटर पैक्ट एक साइंड हुआ था इंडिया के साथ। ठीक है, तो इसका आंसर भी यही होगा। नहीं, बिल्कुल नहीं। जो इसका आंसर है वो 1991 के अंदर ये डिसाइड हुआ था कि किस सूबे को कितना पानी मिलेगा। ठीक है, ये आप इस चीज़ को याद रखें कि 1991 के अंदर ही डिसाइड हुआ था कि पाकिस्तान के सूबों में किस सूबे को कितना पानी मिला था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एफपीएससी के लिहाज से ये बहुत ज़्यादा रिपीट हो चुका है। दी रावल डैम कंस्ट्रक्टेड ओवर विच रिवर? जो रावल डैम है ये किस रिवर के ऊपर बना हुआ है? रावल रिवर, काबुल रिवर, कुरंग रिवर, रिवर इंडस। तो पहला ऑप्शन तो आप इवेल्युएट कर लें कि रावल रिवर कोई रिवर नहीं है, काबुल रिवर के ऊपर, कुरंग रिवर के ऊपर या रिवर इंडस के ऊपर। तो रिवर इंडस तो कम्प्लीटली एक उसका जो वो फ्लो है वो दूसरी तरफ है, यानी उसका इस तरफ से कोई ताल्लुक नहीं है। और सबसे पहले जो रावल डैम है ये रावलपिंडी में है। ठीक है, रावलपिंडी में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वेयर इज रावल डैम इज सिचुएटेड? तो रावल डैम इज सिचुएटेड इन रावलपिंडी। ठीक है, या इसको हम आप ये कह दें कि इस्लामाबाद। दीज आर द टू सिटीज। ठीक है, इस्लामाबाद में रावल डैम है। तो ये किस रिवर के ऊपर बना हुआ है? ये कुरंग रिवर के ऊपर जो है ये बना हुआ है। हमारा 49 क्वेश्चन है, ग्रीन पीस हेडक्वार्टर इज सिचुएटेड इन? ग्रीन पीस
کیا ہے گرین پیس؟ ایک جو ہے ایک آرگنائزیشن ہے جو آپ کے ہیومن رائٹس کو دیکھتی ہے، ٹھیک ہے؟ بہت سی ہماری جو ہے وہ اس سے ریلیونٹ جو ہے آرگنائزیشنس ہیں، انہیں کا ہیڈ کوارٹر پوچھا جا رہا ہے، تو گرین پیس ہیڈ کوارٹر سچویٹڈ ان امسٹرڈم، ٹھیک ہے؟ کوشچن نمبر 50، ڈوب بٹوین راوی اینڈ چناب called as رچنا، رامول، بستا، نن آف دیز۔ تو سب سے پہلے ڈوب کو سمجھیں کہ ڈوب ہوتا کیا ہے۔ دو ریورس کے درمیان والی جگہ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ڈوب کہتے ہیں۔ مطلب the land between the two rivers is called ڈوب۔ اور یہ والا سوال جو ہے لاسٹ ٹائم ایف آئی اے کے کسٹم ایف آئی اے کے انسپیکٹر کے ٹیسٹ میں، سب انسپیکٹر کے ٹیسٹ میں اپیئر ہوا تھا، تو اس کا صحیح جواب ہے رچنا، دی ڈوب بٹوین راوی اینڈ چناب called as رچنا۔ کوشچن نمبر 51 ہے، بالا حصار فورٹ واز بلٹ بائی اکبر، جہانگیر، بابر اور شیر شاہ سوری۔ تو بالا حصار فورٹ ہے کہاں پر؟ سب سے پہلے آپ یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے آپ سے کہ بالا حصار فورٹ کس جگہ پر ہے۔ بالا حصار فورٹ ہمارا پشاور کے اندر ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ بنایا کس نے تھا؟ یہ بابر نے بنایا تھا، جو مغل امپرر تھے بابر نے 1526 کے اندر اس کی تعمیر کی تھی، ٹھیک ہے؟ یہ یاد رکھ لیجئے گا۔ کوشچن نمبر 52 ہے، کاپر ڈپازٹس فاؤنڈ ان وچ سٹی آف بلوچستان۔ یہاں پر ہم سے پوچھا جا رہا ہے جو کاپر کے ڈپازٹس ہیں وہ بلوچستان کے کس شہر کے اندر پائے جاتے ہیں؟ بولان، کوئٹہ، سبی، چاغی۔ تو چاغی کے اندر یہ جو ہے اس کے ڈپازٹس پائے جاتے ہیں۔ کوشچن نمبر 53 ہے، واٹ از ریکو ڈیک؟ آج کل آپ نے نیوز وغیرہ میں بھی سنا ہوگا، کرنٹ افیئرس میں بھی سنا ہوگا ایک ریکو ڈیک کے حوالے سے۔ ریکو ڈیک از بیسیکلی اے مائن، اس کو ہم سرنگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب وہ پوچھے جا رہے ہیں کہ واٹ از ریکو ڈیک؟ ریکو ڈیک کیا ہے؟ کیا یہ آئل مائن ہے؟ کیا یہ گولڈ اینڈ سلور مائن ہے؟ یا یہ کوئلے کی کان ہے؟ یا یہ نمک کی کان ہے؟ تو یہ گولڈ اینڈ سلور کی مائن ہے، ٹھیک ہے؟ جس پہ ایک آج کل ایک ڈسپیوٹ چلا ہوا ہے جو آپ نے نیوز وغیرہ میں بھی سنا ہوگا۔ کوشچن نمبر 54 ہے، دی لارجسٹ آئل پروڈیوسنگ کنٹری ان اوپیک، کہ لارجسٹ آئل پروڈیوسنگ کنٹری جو ہے اوپیک کے اندر وہ کون کون سے ہیں، ٹھیک ہے؟ اوپیک اب کیا ہے؟ اوپیک کی ٹرمز کو آپ سمجھ لیجئے۔ اوپیک کا فل فارم ہے آئل پروڈیوسنگ ایکسپورٹ کنٹریز، ٹھیک ہے؟ یہ اس کا فل فارم بنتا ہے، اور یہ آرگنائزیشن کب بنائی گئی؟ یہ 1960 میں بنائی گئی، ٹھیک ہے؟ اس کے اراؤنڈ 15 ممبرس ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب وہ پوچھ رہے ہیں کہ اوپیک جو ممالک ہیں ان میں سے سب سے زیادہ آئل کون سا جو ہے وہ ملک پروڈیوس کرتا ہے؟ سعودی عربیہ، عراق، قطر یا ایران؟ تو سب سے زیادہ جو آئل پروڈیوس کرتا ہے اوپیک ممالک میں وہ ہے سعودی عربیہ۔ تو اس کا یہ فاؤنڈنگ ایئر یاد کر لیجئے گا، اس کی فل فارم یاد کر لیجئے گا، تو یہ دو کویسچنس بھی آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ کوشچن نمبر 55 ہے، the لیاقت نہرو پیکٹ was signed in which year؟ جو لیاقت نہرو پیکٹ ہے وہ کب سائن ہوا تھا؟ 1949، 1950، 1951 and 1952۔ تو لیاقت نہرو پیکٹ was signed between the لیاقت علی خان and نہرو in 1950، ٹھیک ہے؟ 1950 کے اندر یہ پیکٹ سائن ہوا تھا۔ اور اس پیکٹ میں تھا کیا؟ آپ سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے
کہ دس واٹ ڈز دس پیکٹ مین. یہ پیکٹ سائن ہوا تھا بٹوین دیز ٹو لیڈرس، جس میں ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ مائنورٹیز کے حقوق کیا ہوں گے. ٹھیک ہے، مطلب جو ہندوز پاکستان میں رہیں گے، ٹھیک ہے، ان کے حقوق کیا ہوں گے، اور جو ہندوز جو ہے جو مسلمان جو ہے ہندوستان میں رہیں گے، ان کے حقوق کیا ہوں گے. تو اس پر ایک جو ہے بریفلی ایک میٹنگ ہوئی تھی لیاقت علی خان اور نہرو کے درمیان. تو اس کو ہم کہتے ہیں لیاقت نہرو پیکٹ. اور یہ بہت زیادہ رپیٹ ہو چکا ہے کوشچن او ٹی ایس پی ٹی ایس کے اندر، ایف پی ایس سی کے اندر پوچھا جاتا ہے. اچھا، ابھی ریسنٹلی جو ٹیسٹ ہوا تھا آپ کو پتا ہوگا، منسٹری آف ڈیفنس کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا اسکریننگ ٹیسٹ، اس میں یہ کوشچن پوچھا گیا تھا دا بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر. جو بوائلنگ پوائنٹ ہے واٹر کا وہ کیا ہے، یعنی ابلنے کا جو اس کا درجہ حرارت ہے وہ کیا ہوگا. 100 سینٹی گریڈ، 50 سینٹی گریڈ، 0 سینٹی گریڈ یا نن آف دیز. تو یاد کر لیجئے کہ بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر از 100 سینٹی گریڈ. اچھا، اب یہ آپ سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے واٹ از دی مطلب فریزنگ پوائنٹ آف واٹر. فریزنگ پوائنٹ آف واٹر جو ہے 0 سینٹی گریڈ. ٹھیک ہے، دس از فریزنگ پوائنٹ. تو یہ کوشچن یاد کر لیں آپ، پوچھا جا سکتا ہے. Question number 57. The American state Alaska was purchased from. جو ہماری امریکن اسٹیٹ ہے الاسکا، تو یہ کس ملک سے خریدی گئی تھی. ٹھیک ہے، سو اٹ واز پرچیزڈ فرام رشیا. ٹھیک ہے، یہ رشیا سے خریدی گئی تھی. ٹھیک ہے، جیسے پاکستان کا جو گوادر کا ایریا ہے وہ پرچیز کیا گیا تھا عمان سے، اسی طرح جو الاسکا کی جو اسٹیٹ ہے وہ پرچیز کی گئی تھی رشیا سے. کوشچن نمبر 58 ہے the average weight of human heart is about 23 grams. یہ ایف پی ایس سی میں کوشچن پوچھا گیا ہے کہ جو ہیومن باڈی میں جو دل ہوتا ہے اس کا کتنا وزن ہوتا ہے، 400 گرام، 300 گرام، 200 گرام یا 100 گرام. تو رائٹ آنسر از 300 گرام. کوشچن نمبر 59 ہے the oldest bridge of Pakistan is situated in what. The oldest bridge of Pakistan is situated in Swat, Bahawalpur, Kotri or Sakkar. So it is situated in Sakkar. It was built in about 1922. یعنی 1922 کے اندر یہ جو ہے بنایا گیا تھا. Question number 60 ہے what was the code name of the operation in which Osama bin Laden killed by US forces. Operation Desert Storm, Operation Neptune Spear, Operation Osama اور none of these. تو جو آپریشن جو کنڈکٹ کیا گیا تھا اس کا نام کیا تھا. یہ this operation was conducted in 2011. ٹھیک ہے، it was May 2 if I am not wrong. ٹھیک ہے، یہ ڈیٹس بھی یاد کر لیجئے گا. اور اس آپریشن کا نام تھا آپریشن نیپچون اسپیئر. یہ لاسٹ ٹائم جو ہے ابھی ریسنٹلی پچھلے کسٹمز کے جو پیپر ہوئے ہیں اس میں یہ کوشچن پوچھا گیا تھا. تو ناظرین، آج کا تھا یہ ہمارا پارٹ 5 موسٹ ریپیٹڈ کوشچنز کا. امید ہے آپ لوگوں کو یہ پسند آیا ہوگا. تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کی گھنٹی بجا دیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کے موسٹ ریپیٹڈ کوشچن کی ایک جو سیریز ہماری چل رہی ہے اس کی آپ کو انفارمیشن ملتی رہے. اور آپ یہ لوگ دوستوں سے شیئر کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے. اور ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم. ٹل دین اللہ حافظ.